बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना गिरदो नवा का अजीज़ व अकारब का ज़रूर ख्याल रखें। महंगाई पे बात मैं आपसे करता रहता हूँ। मुख्तलिफ सियासी रहनुमा और अवाम के जो लीडरान हैं वो उसके ऊपर गुफ्तगू करते रहते हैं। खूबसूरत बातें भी होती हैं और तंज़ मज़ाह में भी अजीब बातें होती हैं। खुदा की करनी देखें कि वज़ीर दिफ़ा जो है आजकल हमारे पाकिस्तान के, वो कहते हैं कि जो हमने अभी सिस्टम बनाया है ना, ये एनर्जी को काबू करने के लिए, मईशत को स्ट्रांग करने के लिए, उसकी वजह से जो है ना वो अब उन्होंने कुछ औलाद का और बच्चों की ज़्यादा होन पैदाइश का और ये इन चीज़ों पे ऐसा कोई बयान किया जिसको मैं वजाहत से नहीं बयान करूँगा और ना कर सकता हूँ। तो अजीब सी बातें हैं जो की जाती हैं। मैं वो जैसे मैंने आपको पहले कहा ना कि हमारे वज़रा जो हैं वो सिर्फ़ इस अवाम का मज़ाक उड़ाते हैं, मुँह चिढ़ाते हैं और बातें करते हैं। अजीब-अजीब बातें होती हैं। जैसे वो एक स्टेज ड्रामा नहीं चल रहा होता, वो किसी को चिढ़ाना, बातें करना, वो जुगतबाज़ी करना, किसी की मज़ाक उड़ाना, ये सारी चीज़ें की जाती हैं, अवाम के साथ ये किया जाता है। आज मैंने एक और भी सियासी पार्टी है, गो कि वो इंतखाबी इस्लाहात की वजह से इंतखाबी मुहिम में हिस्सा नहीं लेते, ना ही इंतखाब में आते हैं। उन्होंने हमेशा से एक ही बात कही, उन्होंने कहा कि जब तक ये इंतखाबी इस्लाहात नहीं होंगी, यहाँ पे पाकिस्तान में निज़ाम ठीक नहीं होगा। इंतखाबी इस्लाहात की बुनियादी वजह ये है कि इंतखाबी इस्लाहात से यहाँ पे ग्रास रूट लेवल से बंदा जो है, वो भी असम्बली में आ सके। असल में वो नुमाइंदगी कर सके लोग जो अवाम में रहते हैं। अब जो सियासी लोग हैं, जो आजकल सियासी घराने आपने देखें तो ये एक इन्होंने अपना बिजनेस बनाया हुआ है। सियासत को एक बिजनेस के तौर पर ले रहे हैं कि इन्वेस्ट करो, सियासत में जाओ, हल्के में 5 साल में एक दफ़ा चले जाओ और फिर जो है 5 साल जो है उसके जो है बेनिफिट वो आप लेते रहो। आपको असम्बली की जो कैफेटेरिया है वहाँ पे 1 रुपए में रोटी मिलती है, मुफ्त खाना होता है, मुफ्त रिहाइश होती है, मुफ्त मुफ्त फ़्लाइट्स होती हैं, बहुत सारे टीएडीज़ होते हैं, वज़राएँ होती हैं, रेल बेल होती हैं, सलूट मिलते हैं, प्रोटोकॉल होता है, शाही एक सिस्टम होता है। और ये एक ऐसा बिज़नेस इन्होंने बना दिया है कि इस बिज़नेस में रहते हुए आपको पैसे भी मिलते हैं, इनकम भी आती है, ठाट-बाट भी होती है और आपका जो रोब, दबदबा, जाहो-जलाल भी बरकरार रहता है। कमाल वैसे तरीके से ये सारी चीज़ें हुई हैं। तो क्यों ना करें ये मज़ाक क्यों ना उड़ाएँ इस अवाम का? क्यों ना लोगों के साथ ये ऐसी बातें करें कि आपको मुँह चिढ़ाते रहें। तो मैं बात कर रहा था कि इंतखाबी इस्लाहात जिन्होंने बार-बार कहीं और वो अपने उस मौक़िफ़ पे कायम रहे। उन्होंने कहा कि जब तक पाकिस्तान में इस्लाहात नहीं होती तब तक हम इलेक्शन में नहीं जाएँगे। मेरी मुराद पाकिस्तान अवामी तहरीक है। अवामी तहरीक आप देखें जब भी बात होती है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ वन पॉइंट एजेंडा उनका है निज़ाम की तब्दीली, और निज़ाम ने जो 75 साल में पाकिस्तान को दिया वो अवाम के सामने है। मैं बात कर रहा था मुख्तलिफ रहनुमा की और सियासी लीडरान की बात होती है। सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान अवामी तहरीक, उन्होंने एक बयान दिया और बड़ा खूबसूरत और मज़ा आया कि वो कह क्या रहे हैं, अवाम की नुमाइंदगी करते हुए उन्होंने वो बात की। यही वो वजह है कि वो इंतखाबी इस्लाहात चाहते हैं, यही वो वजह है कि लोग वो आए असम्बली में जिनको दर्द हो, जो अवाम की बात कर सके। अब आप देखें तो 80 रुकनी काबीना मुल्क और मईशत पर बहुत बड़ा बोझ है, ये उनका कहना है। अब बचत प्लान वज़ीर-ए-आज़म वफाकी काबीना अगर इसमें 30% कमी करें तो फिर भी बंदा समझे कि भी वो सीरियस हैं, उनको करनी चाहिए। मकरूज़ मुल्क के हुक्मरानों ने सुपर पावर अमेरिका से भी बड़ी काबीना बना रखी है। मईशत तबाह करने वालों से बहाली की तवक्को तलवार से ज़ख्म भरने जैसी तवक्को है। ये कितनी खूबसूरत बात और कितनी अच्छे अंदाज से उन्होंने कही। सेक्रेटरी जनरल खुर्रम नवाज गंडापुर साहब, उन्होंने हुकूमत के बजट प्लान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म पहले जो मैंने अर्ज़ की कि अपनी वफाकी काबीना जो है ना उसको कम करें, और आपने जो अपनी वो काबीना रखी है ना उसके अंदर आप देखें तो जिस तरह करके आपने वजारतें जो हैं वो तकसीम की, जैसे रेवड़ियाँ तकसीम की जाती हैं, जैसे वो माले मुफ्त और दिले जो है वो सखावत जो भी आप इसको कह लें कि वैसे लेके चले कि कौन सा मेरा अपना पैसा है, कौन सा मेरी अपनी चीज़ें हैं, जो आए ले जाए, बस हमारा वो तोल मिलता रहे, हम चलते रहें और ये सारी चीज़ें चलती रहें। अब ज़री मुल्क पाकिस्तान में प्याज 300 रुपए किलो बिक रहा है। मकरूज़ मुल्क के हुक्मरानों ने सुपर पावर अमेरिका से भी बड़ी काबीना बना रखी है। मईशत तबाह करने वालों से बहाली की तवक्को करना ऐसी है जैसे आप कहें कि जनाब ये हमारे सारे दुख का मदावा करेंगे। इन्होंने वही काम करना है जो आपके साथ किया है। ये इनसे आप ये तवक्को कर सकते हैं कि फलता फूलता पाकिस्तान जो है उसको जो है उजाड़ के चले जाएं।
اور جب بھی آپ دیکھیں کہ پاکستان صحیح ڈائریکشن میں چلا جاتا ہے تو یہ اس کے ساتھ آتے ہیں بڑے خوبصورت انداز سے اپنے طور طریقے سے، اور پاکستان کو جو ہے نا وہ لولا لنگڑا کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ ہم جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو، جو پاکستان کے ساتھ برا کرتے ہیں، جو پاکستان کے ساتھ وفا نہیں کرتے، جو پاکستانی قوم اور اپنے ووٹروں اور اپنے حلقوں کے ساتھ وفا نہیں کرتے، جو ہمیشہ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، عوام کو نہیں دیکھتے، حلقے کو نہیں دیکھتے، اللہ تعالیٰ ان کو نست و نابود کر دے، میں یہ کہوں گا۔ بد دعا نکلتی ہے میرے دل سے۔ ہمیشہ آپ 5 سال بعد چلے جاتے ہیں وہاں سے ووٹ لینے کے لیے، اور اس کے بعد نہ آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ہم نے کرنا کیا ہے کیا نہیں کرنا۔ یہ اس طرح کا معاملات ہوتے ہیں، ایسے آپ کرنے ہوتے ہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ آپ نے ہمیشہ جو ہے وہ بڑے پاکستان کے لیے آپ نے کیا ہے، میں پھر وہی بات کرتا ہوں، اور ویسے ہی اسی انداز سے میں بات کر رہا ہوتا ہوں۔ اب سٹریٹ کرائم جو دیکھیں نا پاکستان میں، وہ آپ کو بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پاکستان میں یہ جو آپ کو پولوشن نظر آتا ہے، اس کے اوپر کوئی کام ہوا ہے؟ پاکستان میں کوئی ایک ایسا کام جو آپ نے کیا ہو جس سے پاکستان کو فائدہ ہو؟ نہیں۔ زرعی ملک ہونے کے ناطے آپ نے پاکستان میں کوئی ایسی ایک انڈسٹری نہیں لگائی جس سے لوگ جو ہیں فائدہ اٹھا سکے۔ بہت بڑی منڈیاں ہیں یورپ میں، آپ چیزیں جو ہیں وہ لے کے ان کو فرٹلائز کر کے آپ دوبارہ جو ہے ان کو پورا سال استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ ٹومیٹو کی دیکھ لیں، اگر اس کو انڈسٹری لگی ہوتی، آپ اس کو جو ہے وہ فرٹلائز کرنے کے بعد پھر دوبارہ اپنے پاس رکھا ہوتا، تو وہ یورپ میں بک رہے ہیں، ساری دنیا یوز کر رہی ہے، وہ آف سیزن میں بھی استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن نہیں کیا گیا۔ پاکستان میں آپ حالت دیکھیں، مرغی جو ہے جس کو ہم چکن کہتے ہیں، برائلر مرغی کی قیمت 520 روپے تک پہنچی ہوئی ہے۔ خدا کا خوف کریں، بچوں کے دودھ نہیں ملتا، میڈیسن نہیں ملتی، ادویات نہیں ملتی، آپ وہیں کے وہیں بیٹھے ہوئے۔ یہ کل بھی میں ساری باتیں کر چکا ہوں۔ اب لوڈ شیڈنگ، بیڈ گورننس، سیاسی انارکی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ 80 رکنی وزیروں کی جو فوج، ظفر موج کی کیا کارکردگی ہے، وزراء بھرتی کرنے کے باوجود مہنگائی، بے روزگاری، ناانصافی، ملکی اور غیر ملکی قرضے، ان میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ وہ فگر ہیں جو آپ سب کے سامنے چلتے ہیں، اور ماہر معیشت نے جو کہا ہے نا کہ یہ پاکستان میں جو بجلی کی پیداوار ہے وہ 45,000 سے بڑھ کر، اور جو کھپت ہے وہ 12,000 سم تھنگ، ایسی کچھ وہ کہہ رہے تھے۔ اب یہ کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم بجلی بچائیں گے یا انرجی بچائیں گے تو اس سے ہمارا ڈیفالٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ نہیں، آپ نے جو ادائیگیاں نہیں کی، اپنے جو شاہانہ خرچے آپ کر رہے ہیں، آپ اس میں کمی نہیں کی، اور آپ نے جو قومی ایک ادارے تھے ان کو آپ نے مفلوج کر دیا، اور کہتے ہیں کہ ہم جو اب انرجی کرائسس ہے اس کو ہم اس طرح کر کے کنٹرول کر کے پاکستان میں جو ہے نا وہ خوشحالی لائیں گے۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ بہت سارے سوالات آپ کے سامنے، آپ نے ان کو ضرور جو ہے وہ نظر میں رکھنا ہے، اور یہ حکومت یہ کبھی بھی پاکستان کے ساتھ فائدہ نہیں کر سکتی۔ یہ نظر آ رہا ہے، اگر آپ آتے، آپ کے پاس 14 جماعتی اتحاد ہے، بڑے بڑے ارسطو، بڑے بڑے لوگ آپ کے پاس ہیں جو قابل ہیں، جن کو معیشت پہ جن کی گرفت ہے۔ ڈار صاحب آپ کے سامنے آ گئے، جو پلاننگ ہے آپ کے سامنے آ گئی، جو اسٹریٹجی ہے آپ کے سامنے آ گئی، اور یہ جو دن رات کام کرنے والے ہمارے پرائم منسٹر ہیں ان کی کارکردگی آپ کے سامنے آ گئی۔ تو یہ وہ سوالات ہیں جو ہمارے دلوں میں اٹھتے ہیں، اور عوام کے سوالات ہیں، ان کے بارے میں ضرور ہمیں جواب چاہیے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ مجھے دیں اجازت۔ السلام علیکم۔